अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए 3 नई खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो ये है कि पाकिस्तान के जो डॉलर्स के ज़खायर हैं वो 27 अरब डॉलर से ज़्यादा हो गए हैं और आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तानी रुपया जो है वो दोबारा तगड़ा होने लगा है। हम जानेंगे कि पाकिस्तानी रुपया क्यों कमज़ोर हो रहा था, उसकी वजूहात थी, हुकूमती नाअहली कहाँ थी और जेन्युइन रीजंस क्या थी। आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि अब चाइनीज़ फैक्ट्रियाँ पाकिस्तान में लगना शुरू हुई हैं और ख़बर ये आई है कि 8 चाइनीज़ फैक्ट्रियाँ जो हैं वो अब तक सिर्फ एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन में लग चुकी हैं, बाकी में भी लग रही हैं। आज उनको डिस्कस करेंगे वो कौन सा स्पेशल इकोनॉमिक जोन है जहाँ अब तक 8 चाइनीज़ फैक्ट्रियाँ लग कर मुकम्मल तौर पर फ़ाल हो गई हैं। और आज की तीसरी खुशखबरी ये है कि जर्मन एयरलाइन लुफ्थांसा ने पाकिस्तान आने का ऐलान किया है और ये एयरलाइन 13 साल बाद पाकिस्तान आ रही है। तो इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा कि यूरोप का जो ट्रैवलर है, टूरिस्ट है, वो पाकिस्तान बासानी आ सकेगा, जा सकेगा, पाकिस्तान में टूरिज़्म बढ़ेगा, बिजनेस बढ़ेगा। उसको प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में डिस्कस करेंगे। तो पहले चलते हैं पाकिस्तान के डॉलर रिजर्व की तरफ, जो कि 27 अरब डॉलर से ज़ायद हो गए हैं, जिसके अंदर बड़ा हिस्सा ऑब्वियसली स्टेट बैंक का है, जिसके पास 20 अरब डॉलर्स के ज़खायर है, जबकि तकरीबन 7 अरब डॉलर्स के ज़खायर जो है वो प्राइवेट बैंक्स के पास है। तब सवाल ये पैदा होता है कि यकायक डॉलर को हुआ क्या? डॉलर 152 से उठकर 170 रुपये तक गया और दोबारा 167 रुपये पे आया। तो जनाब, गुज़िश्ता 2 माह के दौरान पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं उससे इम्पोर्ट्स ज़्यादा रहीं, क्योंकि इकॉनमी एकदम ग्रो कर रही है। तो जब भी पाकिस्तान में इकॉनमी ग्रो करती है, हम लोगों की एक बुरी आदत है कि हम इम्पोर्टेड चीज़ें पसंद करना शुरू करते हैं। हम कपड़े लेने जाएं तो हम शर्ट्स इजिप्शियन कॉटन की पसंद करने लगते हैं। हमारे यहाँ गाड़ियों की बहुत ज़्यादा इंपोर्ट बढ़ जाती है, मोबाइल्स की इंपोर्ट बढ़ जाती है, दीगर चीज़ों की इंपोर्ट बढ़ जाती है। तो अब चूँकि इकॉनमी माशाल्लाह एक्सपैंड कर रही है तो इंपोर्ट बढ़ी। उस इंपोर्ट की वजह से जो ये तमाम लोग जिनका ज़रिया माश ही 2 नंबर तरीके से डॉलर ख़रीद कर डॉलर महंगा होने पर बेचना है, उन लोगों ने पूल किया और पाकिस्तान के अंदर मार्केट से, जो ओपन मार्केट होती है, वहाँ से डॉलर ख़रीदना शुरू करती है। तो उसकी वजह से डॉलर के ऊपर प्रेशर आया, लोगों को लगा कि डॉलर बहुत महंगा हो जाएगा, तो लोगों ने अपनी सेविंग्स को भी फिर डॉलर में कन्वर्ट किया। उस वजह से आहिस्ता से काम चलता चलता 170 रुपये से भी ऊपर ओपन मार्केट की बात की जाए तो शायद 171-72 रुपये तक भी डॉलर गया है। फिर स्टेट बैंक ने इंटरवीन किया, उसकी वजह से डॉलर कुछ कम हुआ है। और दूसरी बड़ी वजह ये थी कि अफ़गानिस्तान के चूँकि हालात ख़राब हुए तो अफ़गानिस्तान में डायरेक्ट डॉलर आते थे वो बंद हो गए। तो अफ़गान ताजर जो है, ये हमारे जो ऐसे ताजर जो अफ़गानिस्तान से डील करते हैं, उन्होंने फ़ौरी तौर पर मार्केट से डॉलर ख़रीद लिए ताकि उनको तजारत में प्रॉब्लम ना हो। ये 2 बड़ी वजूहात थी जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर डॉलर की कमी वाक़ई और डॉलर महंगा हो गया। अब हुकूमत को ये चाहिए कि जो ये कैश काउंटर के ऊपर डॉलर मिलता है मनी एक्सचेंज के पास, वैसे उस जगह पर एक लिमिट रखें कि कोई भी शख्स 1000 डॉलर से ज़ायद कैश ना ले सके। हाँ, किसी ने अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट की पेमेंट करनी है, कुछ ई कॉमर्स में कुछ करना है तो बात अलग है। और दूसरा, जो शख्स डॉलर की पेमेंट लेगा वो अपना ID कार्ड पूरा जेन्युइन जमा करवाएगा ताकि हुकूमत को पता लगे कौन सा शख्स जो है वो डॉलर ले रहा है, क्योंकि डॉलर की भी ज़ख़ीरा अंदाज़ी होती है। और पाकिस्तान में ये एक जो बड़े अमीर लोग हैं वो ये काम बाकायदा करते हैं। तो जब उनको पता लगता है कि डॉलर अब महंगा होने लगा है तो डॉलर ज़्यादा ख़रीद लेते हैं, जब महंगा हो जाता है तो फिर बेच देते हैं। इसी तरह के अब जो 2 नंबर ग्रुप्स हैं, 2 नंबर वेबसाइट हैं, बाइनांस वगैरह, वहाँ पर क्रिप्टो करेंसी के नाम पर यही जुल्म हो रहा है। वकार ज़का जैसे लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, टोकन्स बेच रहे हैं फजूल किस्म के, और फजूल किस्म के वहाँ पर कॉइन्स बेच रहे हैं जिनकी बैकग्राउंड में कुछ नहीं है। और फिर जब लोगों का लाखों रुपया डूबता है तो उनको अगली तरफ दिखा दिया जाता है। तो जनाब, पाकिस्तान के अंदर ना सिर्फ डॉलर की 2 नंबरी है बल्कि बाइनांस की 2 नंबरी है। और एक जुल्म जो इंटरनेशनल तमाम जो फाइनेंशियल सिस्टम पाकिस्तान के साथ कर रहा है, उसको हुकूमती सतह पर देखना होगा कि जो बड़े बड़े बैंक्स हैं, मनी एक्सचेंज कंपनी जैसे वेस्टर्न यूनियन है, ये कंपनियां जो हैं मनी एक्सचेंज और दीगर बैंक्स, ये जब पाकिस्तान पैसे भिजवाने हैं ओवरसीज से तो बहुत सारे इश्यूज क्रिएट कर रही हैं। कभी बहाना करती हैं सिस्टम एरर आ गया है, कभी कहती हैं कि आपके यहाँ FATF की रिस्ट्रिक्शंस हैं, कभी आपसे डिटेल इतनी मांगी जाती हैं। तो हुकूमत को चाहिए कि इन तमाम बड़े इदारों से जो मैटर करते हैं, जैसे वेस्टर्न यूनियन होगी, बड़े बड़े बैंक के ज़रिए यूरोप से स्पेशली और नॉर्थ अमेरिका से पेमेंट आती है,
ان سے نیگوشیٹ کریں، ان سے اس چیز کو سٹریم لائن کریں تاکہ پاکستان میں آنے والی ریمیٹنسز کا جان بوجھ کر یہ بڑے بینکس اور یہ جو عالمی مانیٹری سسٹم ہے یہ پاکستان کے ڈالرز روک رہا ہے اس کے اوپر قدغن لگ سکے۔ اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، وہ یہ ہے کہ جو پاکستان کے اندر چائنا کے تعاون سے بننے والا سب سے بڑا اور پہلا اسپیشل اکنامک زون ہے علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی، اس کے اندر 8 چائنیز کمپنیوں نے آ کر اپنی فیکٹریز مکمل کر لی ہے۔ ان کمپنیوں نے $845 ملین مجموعی طور پر پاکستان میں انویسٹ کیے ہیں، یعنی اوسطاً ایک کمپنی نے $100 ملین سے زائد کی فیکٹری پاکستان میں لگائی ہے۔ اس کے اندر موبائل فون بنانے کی فیکٹری ہے، موٹر سائیکل اور رکشے، الیکٹرک رکشے بنانے کی فیکٹری ہے، پھر LED لائٹس جو ہیں وہ بنانے کی فیکٹری ہے، اس کے علاوہ سیرامکس یعنی ٹائلز وغیرہ جو ہیں اس کی فیکٹری ہے، پھر ڈٹرجنٹس سرف وغیرہ یہ لیکوڈ سوپ وغیرہ ان کی بنانے کی فیکٹری ہے، اور پری فیبریکیٹڈ ہاؤسز جو ہیں وہ بنانے کی فیکٹری بھی اس وقت لگ چکی ہے علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی فیصل آباد کے اندر، اور یہ مکمل طور پر فعال ہے، یہاں پر پروڈکشن جاری و ساری ہے۔ اس کے علاوہ جو رشکئی دوسرا اسپیشل اکنامک زون ہے اس کے اندر ہم آپ کو بتا چکے ہیں ایک بہت بڑی سٹیل مل لگ رہی ہے اس وقت۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہتار کے اندر جو اسپیشل اکنامک زون ہے وہاں پر بھی لیٹسٹ انویسٹمنٹ کی خبر ہے $50 ملین کی۔ تو جو سی پیک کے تحت پاکستان کے اندر اب بزنس شروع ہونے تھے، فیکٹریاں لگنی تھی، اس کا آغاز ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان میں روزگار پیدا ہو رہا ہے، اور آہستہ سے یہ چیزیں جو ہے پاکستان کے اندر امپورٹس گھٹائیں گی اور پاکستان سے ایکسپورٹس بڑھائیں گی، اور ان انویسٹمنٹ کا پاکستان کے اوپر کوئی قرضہ بھی نہیں ہے، یہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ ہے، پرائیویٹ فیکٹریاں لگ رہی ہیں، حکومت کا اس سے کوئی لین دین نہیں، وہ منافع کمائے یا نقصان میں جائے۔ اور یہ جو تمام اعداد و شمار دیے گئے ہیں یہ سی پیک اتھارٹی کے چیئرمین ہیں خالد منصور صاحب، ان کی جانب سے آفیشلی طور پر یہ اعداد و شمار دیے گئے ہیں۔ تو ناظرین اسی سے چلتے ہیں آج کی تیسری اور آخری خوشخبری کی طرف، تو وہ ہے کہ جرمن ایئر لائن لفٹھانسا جو کہ یورپ کی دوسری بڑی ایئر لائن ہے پیسنجرز کے حوالے سے، اس نے اب یہ اعلان کیا ہے کہ وہ 13 سال بعد پاکستان میں اپنے جو آپریشنز ہیں اس کو دوبارہ شروع کرنا چاہتی ہے۔ انہیں پاکستانی بورڈ آف انویسٹمنٹ سے میٹنگ بھی کی ہے، وہ 16 رکنی ایک جرمن تاجروں کا وفد پاکستان لے کر آئی تھی اپنے ساتھ، اس میں لفٹھانسا کے لوگ بھی تھے اور باقی لوگ بھی تھے۔ انہوں نے پاکستان کو ایک سلیپنگ جائنٹ کا نام دیا ہے۔ عام الفاظ میں سمجھیں کہ ایک ایسا سویا ہوا پاکستان ایک پہلوان ہے کہ جس کے پاس بہت زیادہ پوٹینشل ہے، جس دن یہ جاگ گیا یہ بہت زیادہ ترقی کرے گا۔ اسی لیے یہ کمپنی جو ہے لفٹھانسا اور اس کے ساتھ ساتھ جو 16 تاجر پاکستان آئے ہیں، بڑے بڑے بزنس مین جرمن پاکستان آئے ہیں، وہ پاکستان میں مزید انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، پاکستان میں فیکٹریاں لگانا چاہتے ہیں، اور پاکستان کے اسپیشل اکنامک زونز جو ہیں 22 کے قریب پاکستان میں اسپیشل اکنامک زونز ہیں جہاں پر دنیا بھر سے آ کر اور پاکستانی تاجر بھی وہاں انویسٹ کر کے 10 سال کی ٹیکس کی چھوٹ لے سکتے ہیں، ایکسپورٹ انڈسٹری میں جا سکتے ہیں، امپورٹ کم کرنے کے اندر اپنا کنٹریبیوشن ڈال سکتے ہیں۔ تو یہ جو کمپنیاں پاکستان میں آ رہی ہیں یہ ڈیری، دودھ دہی کی پروڈکٹس، چیز کی پروڈکٹس میں آنا چاہتی ہیں، پھر کمیونیکیشن، موبائل فون وغیرہ اور دیگر تمام جو آلات بنتے ہیں، پھر گاڑیاں بنانے کے اندر اور سروسز سیکٹر کے اندر یہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتی ہیں۔ تو ناظرین پاکستان کے اندر یہ آہستہ آہستہ جو انڈسٹریلائزیشن کا پروسیس ہے جو کہ زرداری اور نواز شریف کے دور میں بالکل رک گیا تھا، اس نے مومنٹم پکڑ لیا ہے۔ اگر یہ پروسیس اگلے 5 سال چلتا رہا تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے اندر جو ہمیں یہ بے روزگاری نظر آتی ہے یہ بڑی حد تک کم ہو جائے گی، کیونکہ مہاتیر محمد کہتے ہوتے ہیں کہ 1 ایکڑ زمین جو ہے زرعی وہ 1 سے 2 لوگوں کو روزگار دے دے گی، جبکہ اسی 1 ایکڑ کے اوپر لگنے والی فیکٹری 2-4 ہزار لوگوں کو روزگار دیتی ہے۔ تو پاکستان کے اندر فیکٹریاں لگنے کا پروسیس جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے، ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے، کسی فیکٹری کو شروع ہونے سے لے کر تکمیل تک 2 سال کا وقت لگتا ہے، تو ایک ہی وقت میں ساری فیکٹریاں شروع نہیں ہوتی، آہستہ آہستہ مومنٹم بنتا ہے۔ چائنیز آئے ہیں، اب جرمنز آئیں گے، جرمنز کو دیکھ کے فرینچ آئیں گے، تو پاکستان میں ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہوگی، روزگار آئے گا، پاکستان سے ایکسپورٹس بڑھیں گی، امپورٹس کم ہوں گی، پاکستانی روپیہ بہتر ہوگا، مہنگائی کنٹرول ہوگی۔ تو یہ چیزیں آہستہ آہستہ ہونے والی ہے، فوری طور پر ہونے والی نہیں۔ پاکستان کے اوپر ایک اور بوجھ بھی تو ہے نا کہ پاکستان نے ہر سال 13 سے 14 ارب ڈالرز کا قرضہ اور سود ادا کرنا ہے، اور اس کا بڑا حصہ ہمارے سابق حکمران ہمارے سر پہ تھوپ گئے۔ تو اب کیا کریں؟ اتنی بڑی مصیبت کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ریمیٹنسز بھی کم پڑ رہی ہیں، ایکسپورٹس بھی کم پڑ رہی ہیں، اور بھی چیزیں کم پڑ رہی ہیں، لیکن امید ہے انشاءاللہ مومنٹم جاری رہا،
انڈسٹریلائزیشن چلتی رہی تو یہ سارے مسائل آہستہ آہستہ حل ہو جائیں گے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بان۔